अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मरीख और मुश्तरी आने वाले वक्त में आपके लिए यानी बुर्ज मीज़ान से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के लिए कैसी सूरत हाल पैदा करने का बाइस बन सकते हैं। मरीख की रुज्जत 24 फरवरी को ख़त्म हो चुकी है और 18 अप्रैल तक अब मार्स डायरेक्ट गर्दिश में है। बुर्ज सरतान में मौजूद रहेगा। 10 जून को साल का सबसे बड़ा ट्रांजिट मुश्तरी का होगा, जो बुर्ज सरतान में 10 जून से आइंदा 1 साल के लिए शर्फ की मंजिल पर बराजमान होगा। मुश्तरी आपके रूहानी अबूर और आपकी किस्मत का सियारा है, जबकि मरीख आपका रूलर है। इन दोनों सियारों के असरात आपकी ज़िंदगी में आइंदा आने वाले चंद हफ्तों में कैसी खुशियों और कामयाबी का सिलसिला शुरू करने वाले हैं। जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मोजिस लिब्रा ख़वातीनो हज़रात, आपका रूलिंग प्लैनेट मार्स यानी मरीख सियारा गुज़िश्ता साल 7 दिसंबर से बुर्ज असद में यानी आपके ज़ायचे के 5वें घर में फौज की मंजिल से बैकवर्ड गर्दिश करना शुरू कर चुका था। 7 दिसंबर से 7 जनवरी तक मार्स बुर्ज असद में यानी लियो ज़ोडिएक साइन में रेट्रोग्रेड में था, और फिर 7 जनवरी से मरीख की रुज्जत बुर्ज सरतान में शुरू हो गई थी, जो 24 फरवरी को ख़त्म हो चुकी है। गो के मरीख अब बुर्ज सरतान में 18 अप्रैल को मुसलसल आगे बढ़ेगा, लेकिन बुर्ज सरतान मार्स के लिए परेशानी का घर होता है। लिहाजा यूं तो नहीं कहा जा सकता कि अब मरीख के रेट्रोग्रेड के बाद कोई बड़ी या इंतहाई गैर मामूली या लॉन्ग लास्टिंग कामयाबी आपके घर के माहौल में आ सकती है, लेकिन मरीख से रुज्जत से वापसी आपको अपनी घरेलू जिंदगी, आपकी स्पिरिचुअल लाइफ, आपके लिए किसी नए आगाज में जाने के लिए रास्तों को हमवार करती हुई दिखाई देगी। मार्स एक ऐसा प्लेनेट है जो गर्मजोशी, एक्साइटमेंट और बहादुर और शुजाअत के असरात देता है। मार्स का कैंसर ज़ोडिएक साइन में क़याम का दौरानिया रुज्जत के पीरियड को गुजारने के बाद आपकी घरेलू जिंदगी में सनसनी और एक जंगी कैफियत के खात्मे की वजह बन सकता है। मार्स की रुज्जत से वापसी आपकी जिंदगी में होने वाले नुकसानात, गलत फहमियों, लड़ाई झगड़े और तनाज़ात की रोकथाम की वजह बन सकती है। मार्स अब 18 अप्रैल तक मुसलसल आगे को अपना सफर जारी रखेगा। मरीख की डायरेक्ट गर्दिश अब आपको आपकी घरेलू जिंदगी में ज्यादा रिस्पॉन्सिबल और मैच्योर बनाने में किरदार अदा कर सकती है। आपके जज्बात में ठहराव पैदा होगा और आप में होशमंदी का इजाफा होगा। अगर आप घर के बुजुर्ग हैं तो ये वक्त आपको माली के तनाज़ात से मुकम्मल तौर पर बाहर निकालने का वक्त साबित होगा। ऐसे लिब्रा अफराद जो ज़राअत यानी एग्रीकल्चर से रिलेटेड हैं, आपके लिए अब 18 अप्रैल तक का वक्त ज़राई ज़मीनों से अच्छी फसलें दिलवाने का बाइस बन सकता है। ऐसे हज़रात जो ज़राई आलात, मशीनों, ट्रैक्टर्स और दीगर ज़राई सामान की खरीदो फरोख्त करना चाहते हैं, आप इस फील्ड में अपने लिए मौक़ों को दोबारा वापस आते देख सकते हैं। माजी करीब में जब से मार्स बुर्ज सरतान में रेट्रोग्रेड में था, आपके लिए अपने ख़ानदान की फलाह व बहबूद, फैमिली की देखभाल और ख़ानदानी एसेट्स और ज़मीन जायदाद के मुतल्लिक़ा शोबाजात में कुछ अच्छी सूरत हाल नहीं थी। जानवरों की खरीदो फरोख्त रखने वाले अफराद को भी हो सकता है नुकसान का सामना हुआ हो। ऐसे अफराद जो पालतू जानवरों को पालकर अपनी फैमिली के अखराजात को पूरा कर रहे थे, आपके लिए भी सूरत हाल बेहतर ना थी। जानवरों में बीमारी की सूरत हाल का भी शायद आपको तजुर्बा हुआ है, और कई लिब्रा अफराद को जानवरों की बीमारी या हलाकत की सूरत हाल को फेस करना पड़ा हो। खसूसन 7 जनवरी के बाद का वक्त आपके लिए अपनी खानदानी जिंदगी में सहूलियात या बेनिफिट्स हासिल करने में नाकामी का बाइस बनता रहा है। वरासती मामलात, खानदानी ज़मीन जायदाद, खानदानी कारोबार और खानदानी मुकदमात वगैरह में भी शायद आपको नाकामी का सामना हुआ है, लेकिन इससे चंद मुस्बत और पॉजिटिव नताइज भी मौसूल हुए हैं। मसलन आपके अंदर से बहुत से शकूक व शुबात दूर हुए हैं। आपकी माजी की बातें आपके सामने दोबारा आई हैं, जिसकी वजह से फैमिली लाइफ में या फैमिली मैटर्स में आपके नज़रियात और ख्यालात में बदलाव पैदा हुआ है। अब आप ज़्यादा क्लियर गोल रखते हैं। आप समझ चुके हैं कि कौन लोग आपके दोस्त और कौन दुश्मन हैं। इस तरह ख़ानदान और फैमिली में जो आपकी हैसियत थी, आपको उस हैसियत को बरकरार रखने में भी चैलेंजेस पेश आते रहे हैं। मार्स का रेट्रोग्रेड बाज़ अफराद को अपनी फैमिली लाइफ में खासा अनकंफर्टेबल करता रहा है। गोया आप आगे बढ़ने की बजाय और तरक्की करने के बजाय सलसल तनज़ुली और एक बंद सूरत हाल में मुब्तला रहे हैं। आपके खानदान या आपकी फैमिली लाइफ में आपको खुफिया दुश्मनों या ज़ाहिरी दुश्मनों दोनों से खतरात महसूस होते रहे हैं।
آپ کے جذبات اپنی پیک پر تھے، لیکن آپ عملی طور پر کچھ کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ نے اپنے اندر شدید غم و غصے کی صورتحال کو بھی محسوس کیا ہو، البتہ اب صورتحال بدل چکی ہے اور اب آپ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس صورتحال میں روز بروز بہتری دیکھیں گے، یہاں تک کہ 18 اپریل کو مارس برج سرطان کو چھوڑ دے گا اور برج اسد میں اپنی اوج کی منزل کو پہنچ جائے گا، جسے آپ اپنی گھریلو زندگی میں ترقی دیکھیں گے۔ مریخ کے ریٹروگریڈ کا 24 فروری کو ختم ہونا آپ کے دل دماغ پر موجود بوجھ کو ختم کرنے کا باعث بن سکتا ہے۔ آپ اپنے حوصلے، کریج اور اسپرٹ میں اضافہ دیکھیں گے۔ اس کے علاوہ آنے والے مہینوں میں 10 جون کو مشتری سیارہ، جو کہ آپ کی قسمت اور روحانی امور کا پلانٹ ہے، برج سرطان میں یعنی آپ کے خاندانی امور کے گھر میں شرف کی منزل پر آ رہا ہے۔ اس لیے نتیجہ اخذ کیا جاتا ہے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے جس میں آپ اپنے گھر اور فیملی لائف میں بڑی آسانیاں پائیں گے۔ جوپیٹر 10 جون کے بعد سے آئندہ 1 سال تک کینسر زوڈیک سائن میں رہتے ہوئے آپ کی خاندانی حیثیت میں آپ کو زیادہ مضبوط کرے گا۔ جوپیٹر یعنی مشتری پلانٹ کا شر آپ کو اب خاندانی ایسٹس کو بڑھانے کی ترغیب دے گا۔ آپ کو خاندان کے لوگوں کی طرف سے بڑی مالی سپورٹ بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ جوپیٹر آپ کو زمین جائیداد خریدنے کے بڑے مواقع دے سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ گھر کے ساتھ آپ کا لگاؤ بھی بڑھے گا۔ والدین سے آپ کو بھرپور قسم کی مدد مل سکتی ہے۔ وراثت یا وصیت سے بھی آپ کو بڑا فائدہ مل سکتا ہے۔ ایسے لیبرا افراد جو قانونی مقدمات کے حوالے سے مسلسل ناکامیوں کے سلسلے میں تھے، اب آپ کی فتح یابی یقینی ہو جائے گی۔ ایسی لیبرا خواتین جو ہاؤس وائفز ہیں اور امور خاندانی سے وابستہ ہیں، آنے والے وقت میں ہر گزرتے دن کے ساتھ آپ گھریلو معاملات میں اپنی حیثیت اور پوزیشن کو بہتر محسوس کریں گی۔ آپ زیادہ انڈیپینڈنٹ ہو کر اپنے گھریلو معاملات میں پارٹیسپیٹ کر سکتی ہیں۔ آپ کی دلچسپیاں گھر میں بڑھیں گی، گھر کی رینوویشن کرنے، گھر کو سجانے، سنوارنے، ڈیکوریٹ کرنے اور اسے پرتعیش بنانے کے لیے مارس اور جوپیٹر آپ کو مکمل مواقع دلوائیں گے۔ آپ کے گھر میں مریخ اور مشتری کی بدولت آنے والے وقت میں کافی ہلا گلا دیکھنے میں آ سکتا ہے۔ مریخ اور مشتری آپ کی اہمیت اور امپورٹنس میں اضافہ کریں گے۔ ایسی لیبرا خواتین جو جبر اور ظلم کی صورتحال میں رہ رہی ہیں، آپ کو گھر میں ویلیو نہیں دی جاتی، اب آپ اپنی ویلیو اور امپورٹنس میں اضافہ پائیں گی۔ آپ کا کردار گھر میں اہم ہوگا اور آپ کی موجودگی سے آپ کے گھر کے ماحول میں خوشگواریت کا دور ہوگا۔ مشتری خوشبختی اور خوشحالی کا سیارہ ہے۔ یہ 10 جون کے بعد سے آپ کو روحانی طور پر فائدہ پہنچائے گا۔ آپ اپنی اسپرچل حالت میں بہتری کے ساتھ ساتھ اپنے خیالات اور امیجینیشن کی صلاحیت میں بھی اضافہ دیکھیں گے۔ مارس اور جوپیٹر آپ کے لیے خاندانی زندگی اور آپ کو فیملی معاملات میں بڑی مشکلات سے باہر نکال سکتے ہیں۔ رہائشی مکانات کی تعمیر، ایسے افراد جن کے پاس رہائشی مکانات نہیں ہیں، 10 جون کے بعد سے آپ کے لیے ذاتی مکان خریدنے یا مکان کے لیے زمین اور جگہ خریدنے کے لیے بھی مواقع سامنے آ سکتے ہیں۔ آپ کے گھریلو معاملات میں آپ کو سرکار یعنی گورنمنٹ کی طرف سے بھی اسپیشل قسم کی سپورٹ مل سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ روحانی علوم کی طرف بھی متوجہ ہوں گے۔ لیبرا نوجوانوں کے لیے یہ وقت اپنے بزرگوں سے قریب ہونے کا وقت ہوگا اور آپ کے دلی جذبات میں انسیت اور محبت کا عنصر آپ کو بزرگوں کی خدمت کی طرف ابھارنے والا ہوگا۔ آپ کے ذائچے میں آنے والے وقت میں دیگر بڑے ایونٹس آنے والے ہیں، جہاں آپ اپنے فیوچر کے حوالے سے نئے آغاز کی طرف بڑھیں گے۔ ظاہر طور پر 20 مارچ کو سورج کی شرف آئندہ آنے والے 1 ماہ میں آپ کی شخصیت پر الزامات اور بہتان کے داغوں کو دھونے کا باعث بنے گا۔ گویا یوں کہا جا سکتا ہے کہ اب وہ وقت قریب آ رہا ہے جس میں آپ اپنی زندگی میں ایک نئی پہچان اور مقام و مرتبہ حاصل کر سکتے ہیں۔ آنے والے وقت میں آپ کی تخلیقی صلاحیتیں اور خوبیاں آپ کو ایک نیا مقام اور عروج دلوا سکتی ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے دل میں غموں اور فکروں کو زیادہ جگہ نہ دیں اور لوگوں سے زیادہ امید لگانے سے بھی گریز کریں۔ یاد رکھیں کہ جو اللہ تعالیٰ سے اپنی امید کو وابستہ کر لیتے ہیں وہ ہمیشہ کامیاب رہتے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر ہو۔